बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर मुल्तानी आपकी खिदमत में हाजिर है। देखती आँखों और सुनते कानों को मेरा सलाम। आवाज़ और तस्वीर की दुनिया के दोस्तों, आज मंगल है और रात के तकरीबन 10:30 बज चुके हैं। नूर मुल्तानी आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आपसे मैं अक्सर गुजारिश करता हूँ कि आप मेरी वीडियो को पूरा देखा करें और समझने की कोशिश किया करें, क्योंकि ये एक मेहनत है और ख़ास कर आप दोस्तों के लिए है। और वीडियो को देखने के लिए आपने मेरे बेल आइकन पर घंटी के बटन को पुश कर देना है, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, चूँकि 7500 का ड्रा नहीं हुआ, लिहाजा ड्रा टू ड्रा रूटीन जो है वो ब्रेक हो गई। तो मैंने कोशिश की कि 1500 की ड्रा से ही अपने काम का आगाज़ किया जाए। तो ये 6 रूट मैंने तैयार किए हैं, जिसमें 2 फिगर फ्रंट पर आउट हो रहे हैं। ये एक खालिस मेहनत है, आप दोस्तों की मोहब्बत है और आप दोस्तों के प्यार की वजह से मैं ये काम कर रहा हूँ। जब तक आप चाहेंगे ये सिलसिला चलता रहेगा। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, अपने दोस्तों का, अपने प्यारों का, जो मुझे लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि 1500 वाली ड्रा की अच्छी से अच्छी रूटें आपको मैं दे सकूँ। तो दोस्तों, चलते हैं अपने सबसे पहले रूट की तरफ। ये 1500 टू 1500 है, फर्स्ट टू सेकंड है। इसका तरीका यह है कि सेंटर आंकड़े की जमा मुफरद बमाए होम, इसके नीचे फ्रंट आउट। ये देखिए दोस्तों, 1500 है, 3 और 6 9 और इसका होम 4 9, इसके नीचे फ्रंट नहीं था। इसी तरह 9 6 15 6 1 फ्रंट नहीं था। ये मैंने लिखा हुआ है, 6 और 3 9 4 नहीं है। हमारी 68 लगी। फिर 69 इसका मिडल आंकड़ा था, 9 6 15 6 और उसका होम 1 56 लगी, ये पास हो गया। इसी तरह अब हमने 41 46 के नीचे खेलना है। तो ये चीज़ कह रही है कि 6 और 4 10, 1 और जमा 0 1 और उसका होम 1 6 फ्रंट से आउट है। अब रूट नंबर 2 पे आते हैं। तो ये कह रहा है कि दूसरे टंडोले की जमा मुफरद, इसके नीचे फ्रंट आउट। दूसरे टंडोले की जमा मुफरद, इसके नीचे फ्रंट आउट। ये मैं आपको दोस्तों दिखा देता हूँ। 6 और 2 8 और 9 17, 1 और 7 8, ये 8 इसके नीचे फ्रंट पर नहीं था, 6 लग गया। ये 8 नहीं था, 68 लग गई। फिर उसके बाद 9 4 13 8 21, 3 फ्रंट पे नहीं था, 56 लग गए। इसी तरह चलते हुए दोस्तों आप पूरा चेक कर सकते हैं, 100% ये चीज़ है। अब है 41 46 54, 6 और 5 11 4 15 6। ये कह रहा है कि 6 का फ्रंट, यहाँ पे सिर्फ 6 दे रहा है कि 6 का फ्रंट जो है वो कराची में नहीं प्ले करेगा। उसके बाद दोस्तों हम आ जाते हैं रूट नंबर 3 पर। ये 1500 में है, 4 फ्रंट के नीचे, ये 2001 से स्टार्ट है। 4 फ्रंट के नीचे इसका बकाया और उसका होम फ्रंट पे आउट 84 लग गई। ये मैं दिखा देता हूँ आपको। ये 4, ये यहाँ से शुरू है, 2001 से, 2002 से है, गालिबन 2002 से है। तो 4 का बकाया 6 और इसका होम नहीं था। फिर 4 आई, इसका बकाया 6 और इसका होम 1 नहीं था। इसी तरह चलते हुए दोस्तों जब हम 41 46 पे आएंगे तो ये 4 लगी हुई है, 4 का बकाया 6 और इसका होम 1, ये फ्रंट पर आउट है। ये रूट भी हमारा 2002 से कामयाब जा रहा है। तो ये भी कह रहा है कि यहाँ पर 6 और 1 फ्रंट पे आउट। अब दोस्तों रूट नंबर 4 पे आ जाते हैं। 1500 में पहला टंडोला 9 जुम्मा मुफरद का लगे तो इसका बकाया
1500 میں پہلا ٹنڈولا 9 جمع مفرد کا لگے تو اس کا بقایا وہ فرنٹ پہ آؤٹ ہے۔ یہ دیکھیے پہلا ٹنڈولا لگا 73 8 کا، 7 3 10 8 15، 7 3 10 10 اور 8 18 9 کا بقایا ایک فرنٹ پہ آؤٹ۔ پھر اسی طرح 2 3 5 4 9 کا بقایا ایک فرنٹ پہ آؤٹ۔ اسی طرح دوستو جب ہم 41 4 پہ آئیں گے تو اس کی جو جمع مفرد ہے وہ 9 ہے، 4 1 5 4 9، اس کا بقایا ایک فرنٹ پہ آؤٹ۔ اب دوستو ہم آ جاتے ہیں روٹ نمبر 5 پر۔ یہ 1500 فرسٹ ٹو سیکنڈ ہے، کلوز اور سینٹر کے فرق سے ایک فگر زیادہ۔ یہ 44 3 لگی ہوئی تھی، 4 اور 3 کا فرق دیا، ایک سے ایک فگر بڑھایا، 2 فرنٹ آؤٹ ہماری 68 لگی۔ پھر 6 اور 6 کا فرق 0 سے ایک فگر بڑھایا تو یہ ایک فگر فرنٹ سے آؤٹ تھا، ہماری 56 لگ گئی۔ اسی طرح چلتے ہوئے دوستو جب 58 پہ آئے تو 5 اور 5 کا فرق 0 سے ایک فگر زیادہ، ایک فرنٹ پہ نہیں تھا۔ پھر اس کے بعد 41 4 کے نیچے ہم نے کھیلنا ہے تو اس کا فرق بھی 0 ہے، 4 اور 4 کا فرق 0، اس سے ایک فگر زیادہ ایک، یہ فرنٹ پہ نہیں تھا۔ اب دوستو ہم رو نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے کہ ہمارے یہ محنت کامیاب ہوگی۔ روٹ نمبر 6 پہ آ جاتے ہیں۔ 1500 میں سیکنڈ ڈرا تو اگلے سال سیکنڈ ڈرا، یہ 2001 سے سٹارٹ ہے، یہ ذہن میں رکھیے 2001 سے سٹارٹ ہے۔ یہ دیکھیے 56 25 لگا ہوا ہے، 5 اور 6 11 2، میں دکھا بھی دیتا ہوں آپ کو یہاں سے، 5 اور 6 11 2 یہ نہیں تھا یہاں، پھر 4 اور 8 12 3، یہ 3 نہیں تھا، پھر 9 اور 17 8 8 نہیں تھا، پھر 0 جمع 9 اگلے سال 9 نہیں تھا، 2 لگ گیا۔ اسی طرح چلتے ہوئے دوستو جب 76 62 پہ آئے تو 7 اور 6 کی جمع 4 تو 4 فرنٹ نہیں تھا، 69 لگ گئی۔ اب 69 لگی ہوئی ہے، یہ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، یہ 69 لگی ہے، 6 اور 9 15، 1 اور 5 6، یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پر کراچی میں دوسری پٹی میں 6 کا فرنٹ نہیں آنا چاہیے۔ تو دوستو 3 روٹ سے 1 آؤٹ اور 3 روٹ سے ہی 6 آؤٹ، تو میرے پاس 6 اور 1 کا فرنٹ جو ہے یہ آؤٹ ہے، فرنٹ سے آؤٹ۔ دوستو یہ ایک محنت تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، یہ ڈرا بہت اچھا جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ 1500 کی اور بھی بہت ساری خوبصورت روٹیں ہیں، وہ بھی میں انشاءاللہ تعالی آپ کو میں دکھاؤں گا، تو انشاءاللہ کسی نہ کسی نتیجے پر ہم پہنچ جائیں گے۔ تو یہ تو تھی دوستو میری محنت، بس آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ میں جو بھی کام کرتا ہوں آپ اس کو پسند کریں یا نہ کریں وہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن کم سے کم میری محنت جو ہے اس کو تو ضرور دیکھا کریں کہ میں نے صرف ایک ہی باؤنڈ سے 100% میں نے آپ کے سامنے چیزیں رکھی ہیں، تو امید ہے کہ آپ کو ضرور پسند آئیں گی۔ اب کراچی کیا کہتا ہے آگے چل کر سب کچھ واضح ہو جائے گا، ابھی دیر ہے، انشاءاللہ آپ کو وہ بھی میں جلدی دکھاؤں گا اور ہم کسی نہ کسی نتیجے پر ضرور پہنچیں گے۔ تو جاتے جاتے میری وہی گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ اپنے ارد گرد کے غربا کا، مساکین کا ضرور خیال رکھیں اور ان کی عید کی خوشیوں میں برابر شریک ہوں، اس سے آپ کی بہت بھلائی ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل کو ضرور پسند فرمائے گا۔ تو اجازت چاہتا ہوں، نور ملتانی آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو رہے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں اور رعنائیاں عطا فرمائے، آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ تو کل تک نور ملتانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ اور شب بخیر۔